जाने कब होंगे कम इस दुनिया के गम, जाने कब होंगे कम। जी नाज़रीन, 24 सितंबर को आने वाले होलनाक ज़लज़ले में मीरपुर में कई इंसानी जानें ज़ाया हुई हैं और सैकड़ों की तादाद में लोग ज़ख्मी हुए हैं, लेकिन इसके साथ साथ लोगों की अमलाक को भी बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा है। और ज़लज़ले के बाद सबसे बड़ा मसला मुतासरीन की आबादकारी का है और उनको रिलीफ फराहम करने हैं। मुख्तलिफ़ तंजीमें जो हैं वो अपने अपने तौर पर मुतासरीन ज़लज़ला की इमदाद के लिए मीरपुर पहुँच रही हैं। इस वक्त हम मौजूद हैं, एक मस्जिद के अंदर मौजूद हैं। ये मस्जिद भी जैसा कि स्क्रीन पर आप देख सकते हैं कि ये मस्जिद भी बहुत ज़्यादा मुतासर हुई है और इसके तमाम पिलर्स जो है वो डैमेज हो चुके हैं। बड़ी तादाद में यहाँ इस इर्द गिर्द इलाकों में भी बहुत ज़्यादा तबाही हुई है। मरकज़ी जमीयत अहले हदीस बरतानिया और इस्लामिक वेलफेयर ट्रस्ट के जो कायदीन है यहाँ मौजूद हैं इस वक्त हमारे साथ। इन्होंने मुतासरीन ज़लज़ला में इमदादी पैकेज भी तकसीम किया है और उनकी माली इमदाद के लिए भी आज उन्होंने छोटा सा यहाँ प्रोग्राम रखा था। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं मरकज़ी रहनुमा, तो इनसे बात करेंगे कि इस हवाले से वो क्या कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सर, मुतासरीन ज़लज़ला की इमदाद के लिए आपने बहुत सारा पैकेज इससे पहले भी तकसीम हुआ आपकी जमात की तरफ से और अभी भी आज बहुत सारे लोगों में आपने नकदी रकम भी तकसीम की और पैकेज भी, फूड पैकेज भी। तो क्या कहेंगे मुतासरीन ज़लज़ला की आबादकारी के हवाले से मज़ीद जो मुश्किलात दरपेश हैं? दरअसल ये जो इमदादी पैकेज तकसीम हुआ है या ग़िज़ाई या माली इमदाद, ये तो बिल्कुल एक कह सकते हैं कि ऊँट के मुँह में ज़ीरा। असल जो यहाँ नुकसान हुआ है, एक तो जानी नुकसान है, दुआ करनी अल्लाह ताला उन्हें मग़फ़िरत फरमाए, और जो ज़ख्मी है अल्लाह उन्हें शिफा कामिला अजला अता फरमाए। मगर असल बात यह है कि उनके घर और उनके कारोबार, दुकानें वग़ैरह कारोबार जो मुतासर हुआ है, उस सिलसिले में इनकी इमदाद मतलूब है। और ये भी जो प्रोग्राम किया गया है ये बड़ी जल्दी में हुआ है। इस्लामिक वेलफेयर ट्रस्ट बरतानिया जो कि मरकज़ी जमीयत अहले हदीस बरतानिया का ज़ैली इदारा है, उसकी तरफ से है और उनकी तरफ से यहाँ नुमाइंदगी कर रहे हैं। यानी मरकज़ी जमीयत अहले हदीस बरतानिया के नाज़िम आला जनाब हाफ़िज़ हबीबुर रहमान साहब, वो भी यहाँ मौजूद हैं। और यहाँ मरकज़ी जमीयत अहले हदीस पाकिस्तान की नुमाइंदगी कर रहे हैं कारी मोहम्मद आज़म साहब, और अबू बकर यज़दानी साहब अहले हदीस यूथ फोर्स की जो है नुमाइंदगी हो रही है। और मैं जामिया उलूम असरिया जेलम का एक खादम हूँ, हाफ़िज़ अब्दुल हमीद आमिर, जो कि मरकज़ी जमीयत अहले हदीस पाकिस्तान का भी नायब अमीर हूँ। तो ये यहाँ इसलिए आए हैं ताकि हम यहाँ पता लगाएं कि जो नुकसान मकानात को पहुँचा है या कारोबार को जो पहुँचा है, उसके लिए अब क्या करना है। तो मैं अपील करूँगा अपने बरतानवी जो है मुसलमान भाई हैं कि यहाँ अब इमदाद की जो है ना, माली इमदाद की अशद ज़रूरत है, ताकि ये लोग वापस अपने, आगे सर्दी का मौसम आ रहा है और बाहर गुजारा करना मुश्किल हो जाएगा। तो लिहाजा इनकी मदद के लिए जो है मकानात की तामीर और कारोबार में इनके जो है इनको पाँव पे खड़ा करने के लिए अब ज़्यादा से ज़्यादा माली इमदाद की ज़रूरत है। अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर दे, जिन्होंने पहले इमदाद की, मज़ीद ये इमदाद के मोहताज हैं, ज़रूरतमंद हैं। अल्लाह ताला सब के सदक़ात व खैरात को कबूल फरमाए। जज़ाकुमुल्लाहु खैरन। 24 तारीख़ को आने वाले ज़लज़ले में इस्लामिक वेलफेयर ट्रस्ट बरतानिया की तरफ से हमने मुख्तलिफ़ फैमिलियों के अंदर खुराक का पैकेज, और आज हाफ़िज़ हबीबुर रहमान साहब नाज़िम आला मरकज़ जमीयत अहले हदीस बरतानिया हमारे पास मौजूद हैं। ये नगदी इमदाद हमने घूम फिर कर मुस्तहिकीन को तलाश करके हम उन तक पहुँचाई है। ये इस्लामिक वेलफेयर ट्रस्ट बरतानिया में ये सरकारी तौर पर रजिस्टर्ड इदारा है और ये रजिस्टर्ड इदारा इससे पहले 2005 के ज़लज़ले में भी आज़ाद कश्मीर में इन्होंने बहुत सारा काम किया, और इस वक्त भी थरपारकर के अंदर, जामपुर, इसी तरह डेरा गाज़ी ख़ान और सूबा खैबर पख्तूनख्वा के अंदर आने वाला जो ज़लज़ला था, चारसदा और पेशावर के गिरद नवाह में जो इलाके मुतासर हुए थे, इस्लामिक वेलफेयर ट्रस्ट ने उस वक़्त भी भरपूर इन लोगों के साथ तावन किया था। उसी रवायात को जारी रखते हुए आज मीरपुर के अंदर ये हम काम कर रहे हैं। मेरी ज़िम्मेदारी इस्लामिक वेलफेयर ट्रस्ट के साथ शुरू से लेकर
ایک خادم کی حیثیت سے میں ان کے ساتھ کام کر رہا ہوں، اور آج بھی ان بزرگوں کی رہنمائی میں ہم اس کام کو جاری رکھے ہوئے ہیں۔ میں بالخصوص برطانیہ میں مرکزی جمعیت اہل حدیث اور اسلامک ویلفیئر ٹرسٹ کے چیئرمین مولانا ابراہیم صاحب، آفتاب انصاری صاحب اور دیگر مولانا ادریس صاحب اور الیاس صاحب جو دیگر ساتھی ہیں، ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کا دیا ہوا قبول فرمائے، اللہ ہماری اس قوم کو اس طرح کی آزمائشوں سے محفوظ فرمائے۔ جی ناظرین، متاثرین زلزلہ میں امدادی پیکج تقسیم کرنے کے بعد اس وقت ہم موجود ہیں DHQ ہاسپٹل میرپور میں۔ مرکزی جمعیت اہل حدیث برطانیہ کی جانب سے جو حافظ حبیب الرحمان صاحب ہیں، اپنے قائدین کے ہمراہ انہوں نے یہاں پر بھی جو متاثرین زلزلہ ہیں، زخمی لوگ ہیں، جو ان میں امدادی کچھ پیکج تقسیم کیا ہے، نقد رقم بھی ان کو دی ہے۔ اس وقت ہمارے ساتھ حافظ حبیب الرحمان صاحب موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سر، یہاں پر آپ نے امدادی کارروائیوں میں بھی حصہ لیا اور بہت سارے جو متاثرین ہیں ان میں آپ نے فوڈ پیکج بھی دیا اور نقد رقم بھی دی، تو کیا سمجھتے ہیں آپ نے جو اپنی آنکھوں سے احوال دیکھا اس پہ تھوڑا سا بیان کریں؟ یہ جو زلزلے آتے ہیں، حادثات ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی طرف سے آزمائش اور وارننگ ہوتی ہے کہ ہم جو اللہ تعالیٰ سے دور ہو چکے ہیں، ہم اللہ کی طرف رجوع کریں، اللہ تعالیٰ کو یاد رکھیں اور اپنے خالق حقیقی کے بتائے ہوئے اصولوں کے مطابق زندگی گزاریں، تو ان طرح کی آفات اور مصیبتوں سے اللہ تعالیٰ ہمیں انشاءاللہ نجات دلائیں گے۔ اور اس کے بعد جب یہ حادثات ہو جاتے ہیں تو بحیثیت امت ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے بھائیوں کی مدد کریں، کیونکہ یہ بھی ایک ہمارا اسلامی اور دینی فریضہ ہے۔ میں شکر گزار ہوں بحیثیت ناظم اعلیٰ مرکزی جمعیت اہل حدیث برطانیہ کے لوگوں کا، جنہوں نے ہماری ذیلی تنظیم اسلامک ویلفیئر ٹرسٹ کے ساتھ بھرپور تعاون کیا۔ ہم نے اس سے پہلے بھی پاکستان میں حادثاتی طور پر جتنے بھی حادثے ہوئے ان میں امداد کی، اور الحمدللہ اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ اس دفعہ بھی ہم نے 200 سے زائد خاندانوں میں راشن تقسیم کیے، اور کسی جگہ پہ ہم نے خیمے تقسیم کیے، اور آج ہمارا یہ مشن تھا کہ ہم دیکھیں کہ مکانوں کا یا بلڈنگوں کا کتنا نقصان ہوا ہے، تاکہ غذا کے ساتھ ساتھ ان لوگوں کو دوبارہ اپنے نئے گھر ملیں، ری بلڈ کیا جائے۔ اور آپ نے دیکھا کہ الحمدللہ ہم نے وہاں جا کے خود سٹڈی کی کہ اس کا ایسٹیمیٹ کتنا ہے، اندازے کے ایک محتاط اندازے کے مطابق ایک کمرہ یا ساتھ اس کے باتھ وغیرہ جو اگر بنایا جائے تو 2.5 سے 3 لاکھ روپیہ جو ہے وہ اس کی ضرورت پڑے گی، ہم دوبارہ اگر ان کو ایک کمرہ بنا کے دیتے ہیں۔ تو میں اپنے مسلمانان برطانیہ سے تعاون کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، اور یہ گزارش کرتا ہوں کہ وہ ان پاکستانی بھائیوں کے ساتھ بھرپور تعاون فرمائیں، اور اس کے ساتھ ساتھ رئیس جامعۃ الازہریہ جناب حافظ عبدالحمید عامر صاحب، جناب مولانا ابو بکر یزدانی صاحب، قاری محمد اعظم صاحب جو پاکستان میں ہمارے اسلامک ویلفیئر ٹرسٹ کے مسئول ہیں، خلیل الرحمان صاحب اور مدثر بھائی صاحب دارالاسلام سے ہمارے ساتھ ہیں، ان سب کے شکر گزار ہیں جنہوں نے اس کام میں ہمارے ساتھ تعاون کیا۔ اور آخر میں میڈیا کا اس میں بہت بڑا کردار ہے، میں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے یہ ساری خبریں لمحہ بہ لمحہ ہم تک پہنچائیں اور اس کے ساتھ ہمارے ساتھ تعاون کر رہے ہیں۔ جی بالکل، اس وقت جو قائدین ہمارے ساتھ موجود تھے ان کا یہ کہنا تھا کہ جب زلزلہ میں لوگ متاثر ہوتے ہیں تو سب سے بڑا مسئلہ ہوتا ہے ان کی آبادکاری کا یا ان کے مالی امداد کا، تو انہوں نے اسپیشلی برطانیہ سے آ کر یہاں اپنے رفقا کے ہمراہ جو متاثرہ علاقوں کا بھی دورہ کیا، اور DHQ ہاسپٹل میں بھی جو مریضوں کی عیادت بھی کی اور ان کے ساتھ ان کی مالی امداد بھی کی۔ اللہ پاک ان کا دیا ہوا اپنی بارگاہ میں قبول کرے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ ناصر۔